ईसा अलैहिस्सलाम दम फरमाते थे, क्या हो जाता था? मुर्दे जिंदा हो जाते थे। आज वो राज आपको देना चाहता, पोशीदा है, राजों में राज है, गारों का राज है, हजारों का राज है, हजारों सालों पुराना राज है। आज वो राज जो राजों में था वो देना चाहता हूं। ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ ले जा रहे थे, तवज्जो से गौर से सुनिए। तशरीफ ले जा रहे थे ईसा अलैहिस्सलाम, आपके साथ आपके मानने वाले, जिस तरह मेरे हुजूर के मानने वालों को सहाबी कहते हैं, उनके मानने वालों को हवारियीन कहते थे। आपके खुदाम भी साथ थे, आपके खुदाम भी साथ थे। आपसे फरमाने लगे, जो इसमें आजम दमे ईसा, आपके पास जो दम है, जो वजीफा है, जो विर्द है, वो हमें भी अता फरमाए। दमे ईसा, कौन सा दम? दमे ईसा। और इसके बारे में एक चीज बताऊं, मेरे पास एक कलमी किताब है, मैंने उस पर एक चीज पढ़ी थी, बहुत पहले पढ़ी थी, बहुत पहले। इंसान ना बाज़ औक़ात कोई चीज पढ़ता रहता है, पढ़ता रहता है, एक वक्त आता है जब उसका शऊर बेदार होता है, तो उसे पता चलता है कि ये चीज वहां थी और उसकी तासीर ये थी, उसने यही चीज बताई थी, उसकी तासीर उसने ये बताई थी, उसका नफा ये बताया था। मैं आज एक हवाला मेरे सामने है, इसमें उन्होंने उसके फायदे ये बताए हैं। वो मेरे पिछले फायदे भी और सुने फायदे, देखे फायदे, आजमाए फायदे और ये हवाले फायदे दमे ईसा, ईसा अलैहिस्सलाम का दम। पहले मैं अल्फाज बयान करूंगा, अल्फाज सुने, फिर जो अल्फाज हैं वो सुने, जो पढ़ने हैं और जिंदगी में उनको मामूल बनाना है। आज मैं पूरी दुनिया से 40 आदमी चुनूंगा। आज की हमारी 11वीं रूहानी क्लास में 40 आदमी चुनूंगा, और यह भी बता दूं, ये 40 आदमी पूरी दुनिया में और यहां से मस्तूरात में भी, मर्दों में भी, और उनको ये अमल जो मुझे बहसियत डाकिए के तवज्जुहात, इजाजत मिली हैं, उससे कराऊंगा। खुशकिस्मत होंगे। इलाही बिहुर्मत अहियन अशराहियन करशियन शमूवियन बेहक के इब्राहिम खलीलुल्लाह, बेहक के मूसा कलीमुल्लाह, बेहक के ईसा रूहुल्लाह, बेहक के मोहम्मदुर रसूल। बस ये वजीफा। 40 अफराद चुनूंगा आज, 40 मर्दों में और 40 औरतों में, 40 अफराद। उनको सब वजीफे पढ़ने की इजाजत, लेकिन यह वजीफा उनसे सवालात करवाऊंगा। सबकी इजाजत है, लेकिन फिलहाल अपने वजाइफ दाएं बाएं के मुख्तसर करके सबसे ज्यादा ताकत इस वजीफे को देनी है। एक हद 3 से ज्यादा सवालात नहीं करना है, दिन रात खुला पढ़ना है। और अगर कोई बंदा रोज सुबह शाम इसको, ये मैं 40 जिनको दे रहा हूं, सबको दे रहा हूं, लेकिन 40 वो होंगे जिनको मैं इसका बाकायदा ज़कात और चिल्ला कराऊंगा, ये उनके लिए हिदायत है। जरा एक दफा हिदायत पर गौर से सुबह शाम अगर वक्त निकाल के 40 या 70 मिनट, उसमें पढ़ने की हद नहीं, पढ़ने की कैद नहीं कि 40 और 70 मिनट में कितना पढ़ेंगे। अगर कोई टूक के सुबह शाम 70 मिनट या 40 मिनट
پھر کوئی گمان نہ ہو، کوئی خیال نہ ہو، کوئی سوچ نہ ہو، اور اس کو ڈوب کے اسی طرح پڑھے اور باقی وقت میں کھلا پڑھے. اس کو سوالات 1 3 یا 1 2 یا 3 بس صبح شام اول آخر درود پاک پڑھ لے. پہلا سوالات اللہ کے لیے، دوسرا سوالات اس کے حبیب کے لیے، تیسرا سوالات مرشد کے لیے. دیکھیں پھر وہ کہتے ہیں کہ مرشد سے مراد اس کی خیر، اس کی فیض، اس کی توجہ، اس کی برکات، اس کے کمالات جو ملے مرشد اس کی نسلوں، اس کے سارے نظام کو. پہلا سوالات اللہ کو دے دیا، اللہ تیری رضا کے لیے کر رہا ہوں، مجھے کوئی مطلوب نہیں، لا مطلوبی الا اللہ، لا مرغوبی الا اللہ، لا محبوبی الا اللہ، بس تو ہی ہے. دوسرا سوالات حضرت کملی والے حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کہ آپ کی محبت اور عشق ہے، ٹھیک. اور تیسرا جو ہے مرشد، اس کی نسلوں، سارے نظام اس کے لیے. کیوں کہتے ہیں پہلے فنا فی الشیخ، پھر فنا پھر رسول، پھر فنا فی اللہ، اور پھر بقا باللہ. یہ وہی منزلیں ہیں ساری، یہ منزل وہی ہے ساری جس کو کہتے ہیں کہ بلے آسی مرنا نہیں، گور پیا کوئی اور. تیرے عاشق مرتے نہیں ہیں، انتقال ہوتا ہے ایک عالم سے دوسرے عالم میں. ایک سوالات اللہ کے لیے، دوسرا اس کے حبیب کے لیے، تیسرا مرشد کے لیے پڑھ کے پھر کیا کرنا ہے؟ پھر روزانہ صرف اور صرف ایک تسبیح صبح شام پڑھنی ہے، بس اس کو زندگی کا معمول بنا لے. ایک تسبیح صبح شام اول آخر درود پاک، بس پھر زندگی کا، پھر یہ دم، پھر یہ اسم، پھر یہ دم آپ کی زندگی میں جو کائنات ہے. اس کے تھوڑے سے فائدے بتانا چاہوں گا، اس کے تھوڑے سے لمحے بتانا چاہوں گا. عاملین، کاملین، مخلصین، متوسلین، دنیا کی جتنی بڑی زندگی ہستیاں گزری ہیں وہ فرماتے ہیں یہ عظیم دعا حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی. ایک زمانہ تھا یہ دعا بادشاہوں، امیر جلالت، شان حاکمان، بلند مکان، وزیران باشوکت شان کی نادر پائی جاتی تھی.